अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा सियासी मंजरनामे के अंदर जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान और पार्टी अहदेदारान की वफादारियां तब्दील कराई जा रही हैं, इससे इसी नोयत के माजी के चंद स्याह वाक़यात जो हैं हमारे जहन के अंदर आते हैं। और अफसोस की बात यह है कि उन वाक़यात का ताल्लुक भी इन्हीं सियासी जमातों से है जो आजकल बरसरे इक़्तिदार हैं, जिसमें PDM के अंदर शामिल जमातें हैं, वो भी इसका हिस्सा हैं। और इनके जो इत्तेहादी हैं जैसा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनका भी यही किरदार रहा है माजी के अंदर। अभी हम जिस वाक़े की जानिब आएंगे, जो आपको बताया जाएगा इस वीडियो के अंदर, उसका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, जो खुद को जमहूरियत का अलंबरदार और ठेकेदार समझती भी है और बावर करवाने की कोशिश भी करती है, आलमी सतह के ऊपर भी और मुल्की सतह के ऊपर भी। लेकिन इनका जो किरदार रहा है वो जो है सरासर आमराना रहा है। इनकी जो माजी की क़यादत हो चाहे उनकी मौजूदा क़यादत हो। ये जो वाक़या मैं आपके सामने रखने लगा हूँ, इसका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो 1993 था 96 की हुकूमत थी उससे है। और उस टाइम जो थी, जैसा कि हम सबको मालूम है कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो थी वो वज़ीर आज़म थी पाकिस्तान की, और सिंध के अंदर जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी उसको लीड कर रहे थे सैयद अब्दुल्ला शाह साहब। अब जो मौजूदा हुकूमतें हैं, पीपल्स पार्टी का जो किरदार है अब उनकी अगली नस्ल के पास है। उस टाइम जो थे सैयद अब्दुल्ला शाह साहब, वो मौजूदा सैयद मुराद अली शाह साहब जो वज़ीर आला सिंध हैं उनके वाले साहब थे, और जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी उनके बेटे अभी वज़ीर ख़ारजा हैं, और अगले जो वज़ीर आज़म है वो बनने के लिए भरपूर लॉबिंग कर रहे हैं। तो वाक़े की तरफ आते हैं कि क्या हुआ था 1996 के अंदर। अगस्त 1996 के अंदर यह वाक़या पेश आया था, और पीपल्स पार्टी की एक MPA थी, उस टाइम उनका नाम था फिरोज़ा बेगम। उनका एक बेटा था जो जिनका नाम था हाफिज उसामा कादरी। तो जो सिंध हुकूमत थी सैयद अब्दुल्ला शाह की, उन्होंने ये किया था कि हाफिज उसामा कादरी जो सिंध की MPA का बेटा था उसको पुलिस की मदद से उठवा लिया और गायब करवा लिया। उनकी जो वालदा थी वो अपने बेटे के लिए कोशिश करती रही उनको बाजियाब कराने के लिए सिंध हुकूमत से। और उस टाइम का जो ट्रेंड था, जो बहुत ही खतरनाक चीज़ थी, वो ये थी कि मुबैना तौर पर सिंध में पुलिस मुकाबलों में जो MQM के कारकुनान थे उनको निशाना बनाया जाता था, मार दिया जाता था, कत्ल कर दिया जाता था। और मावराए अदालत कत्ल के जो वाक़यात थे वो तशवीशनाक हद तक बहुत ज़्यादा थे। और इस मंजरनामे के अंदर आप जो है फिरोज़ा बेगम जो हैं उनकी परेशानी को समझ सकते हैं अपने बेटे के लिए। तो उन्होंने जो है अपने बेटे की बाजियाबी के लिए कोशिश करती रहीं, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सकी। 2-3 हफ्तों से ज़्यादा गुजर गए। उसके बाद ये हुआ कि 2 हफ्तों के बाद जब उन्हें अदालत के अंदर पेश नहीं किया गया, तो उसके बाद फिरोज़ा बेगम साहिबा जो थी वो खुद गायब हो गई, और 2 दिन बाद जो था वो नज़र आई। उन्हें देखा गया जो गवर्नर हाउस था उस टाइम का, वहाँ पर उन्होंने वजारत का हलफ उठाया, और उन्हें जो सिंध हुकूमत थी उन्होंने पार्टी से बेवफाई पर इस तरीके से मजबूर किया। MQM ने उन्हें पार्टी से जो था बेवफा जो था वो उस टाइम करार दिया गया। लेकिन उनकी मजबूरी ये थी कि उनके जो बेटे थे वो अगवा हो चुके थे, उन्हें वजारत दे दी गई, लेकिन उनके घर के ऊपर पुलिस थी, उन्हें घर से बाहर भी नहीं निकलने दिया गया था। ये वाक़या होने के कुछ अरसे के बाद इसके असल हक़ाइक़ जो थे वो सामने आना शुरू हो गए। पता तो उस टाइम भी चल गया था कि बेटे की वजह से दबाव है, और उसी वजह से उन्होंने सिंध हुकूमत जो थी पीपल्स पार्टी की उसके अंदर शमूलियत अख्तियार की थी और MQM से बेवफाई की थी। लेकिन असल वाक़यात जो थे वो उससे मुतल्लिक़ अर्देशर काउसजी साहब जो है, जो डॉन के अंदर लिखा करते थे, उन्होंने एक कॉलम लिखा था 20 सितंबर 1996 को। इस वाक़े के उनके वज़ीर बनने के काफ़ी अरसे बाद उनके ऊपर जब तनकीद हुई कि उन्होंने जो थी अपनी पार्टी को छोड़कर पीपल्स पार्टी, उस पार्टी के साथ जो है अपनी जो है वाबस्तगी अख्तियार कर ली है जिसने उनके बेटे को अगवा किया था। जब ये इस तरह की तनकीद हुई तो उसके बाद ये कॉलम लिखा था अर्देशर काउसजी साहब ने 20 सितंबर 1996 को। ये सब होने के बाद जब वो वजारत का हलफ उठा चुकी थी, उन्होंने कॉलम लिखा था, और कॉलम में इस सारे मामले के ऊपर इंकशाफात किए थे। एक लाइन में उसमें से पढ़ देता हूँ। उन्होंने लिखा था कि हुकूमत ने फिरोज़ा बेगम को धमकी दी थी कि अगर उन्होंने वज़ीर का ओहदा कबूल ना किया
اور وزارت کا حلف نہ اٹھایا تو وہ دوبارہ کبھی بھی اپنے بیٹے کو زندہ نہیں دیکھ پائیں گی۔ تو یہ وہ دھمکی تھی جس کے زیر اثر آ کر انہوں نے ایم کیو ایم چھوڑ کر پیپلز پارٹی کے اندر جو تھی شمولیت اختیار کی تھی، اور اسی سے متعلق جو ہے ایک انٹرویو 2016 میں دیا تھا ایم کیو ایم کے وسیم اختر صاحب نے۔ وہ اس ٹائم فیروزہ بیگم کے ساتھ سندھ اسمبلی کے رکن تھے، وہ بھی انہوں نے یہ بتایا تھا اس واقعے سے متعلق کہ جو حافظ اسامہ قادری صاحب تھے ان کو ایک ایسے پولیس افسر کے حوالے کر دیا تھا سندھ حکومت نے جنہیں انکاؤنٹر اسپیشلسٹ کہا جاتا تھا۔ تو جب انہیں انکاؤنٹر اسپیشلسٹ کو دیا گیا تو ان کی جو والدہ تھی، ظاہر ہے ان کے جو خدشات تھے وہ کئی گنا بڑھ گئے بیٹے کے مرنے کے، تو انہوں نے چپ کر کے اپنے بیٹے کے لیے حکومت میں شمولیت اختیار کی اور وزارت کا حلف اٹھا لیا۔ تاہم انہیں کوئی پورٹ فولیو نہیں دیا گیا تھا، محض انہیں جو تھا وزارت کا حلف اٹھوایا گیا تھا، اور یہ جو تھا میسج دیا گیا تھا کہ انہوں نے اپنی جماعت کو چھوڑ کر سندھ حکومت، پیپلز پارٹی کی جو حکومت تھی اس کے اندر شمولیت اختیار کر لی ہے۔ تو اس طرح کے ہتھ کنڈے اپنائے تھے، اور بعد میں جو تھا ایم کیو ایم کے جو تھے وسیم اختر صاحب، انہوں نے اس سے متعلق یہ جو اردیشر کاؤس جی صاحب کا کالم ہے جس میں یہ حقائق آئے تھے سارے کہ کس طریقے سے جبر کا نشانہ بنایا گیا تھا فیروزہ بیگم صاحبہ کو، اور سارے اس کے نتیجے میں جو کچھ ہوا تھا وہ حکومت میں شامل ہوئی تھی، جو حقائق وہ سامنے لائے تھے اردیشر کاؤس جی صاحب اپنے کالم میں، اس کالم کو اور مزید ایک نوٹ لکھ کے وسیم اختر صاحب نے اس ٹائم کی سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس تھے سید سجاد علی شاہ صاحب، ان کو خط لکھا تھا۔ انہوں نے اس معاملے کے اوپر سو موٹو بھی لیا تھا اور یہ عدالتی ریکارڈ کا حصہ بھی بنا تھا۔ اس کے بعد جب صدر فاروق لغاری صاحب نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت کو 58(2)B کا استعمال کرتے ہوئے برطرف کر دیا تھا، تو وہاں پر جو کئی الزامات تھے ان کی حکومت کے خلاف، وہاں پر یہ الزام جو تھا یہ بھی سامنے آیا تھا، اور اس عدالتی ریکارڈ کا، عدالتی فیصلے کا بھی یہ حصہ ہے۔ اس کیس کو بے نظیر بھٹو بنام وفاق پاکستان کیس کے نام سے جانا جاتا ہے، ایک تاریخی کیس ہے، اور سپریم کورٹ نے ان کی حکومت کی برطرفی کو جائز قرار دیا تھا سارے حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے۔ تو یہ ان جماعتوں کی تاریخ ہے۔ سپریم کورٹ فیصلے میں اس واقعے سے متعلق کیا تھا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، فیروزہ بیگم نے وہاں پر کیا موقف اپنایا تھا، یہ ساری چیزیں بھی میں آپ کے سامنے اگلی سٹوری میں رکھوں گا۔ لیکن یہ وہ ہتھ کنڈے ہیں جو 1996 کے اندر آزمائے گئے تھے۔ اب بھی انہیں کراچی کا میئر الیکشن ہو یا دیگر واقعات ہوں جو پی ٹی آئی کے خلاف ہو رہے ہیں، ان کے اندر زور و شور کے ساتھ، بھرپور شدت کے ساتھ، پہلے سے زیادہ انٹینسٹی کے ساتھ ان کو دہرایا جا رہا ہے، اور انہی جماعتیں ہیں، وہی جماعتیں ہیں، اور افسوسناک بات یہ ہے کہ یہی جماعتیں آگے بھی پاکستان کی جو ہے تقدیر انہی کے ہاتھوں میں رہنے کا امکان ہے۔ جو ہمارا نظام ہے اس کے اندر جس طریقے سے انہوں نے ہائی جیک کیا ہوا ہے۔